1122 के तर्जुमान बिलाल हमारे साथ मौजूद है। बहुत शुक्रिया, आपने GTV न्यूज़ के लिए टाइम निकाला। क्या कहेंगे आप, ऑपरेशन का आगाज कब तक किया जाएगा? ऑपरेशन के अगर आगाज की बात की जाए तो ये हमारी तरफ से तकरीबन 8:30 से 8:30 बजे के दौरान ही कर दिया गया था। यहाँ पे रेस्क्यू 1122 की जो टीमें हैं वो रवाना कर दी थी। इस वक्त रेस्क्यू 1122 की टीम भी वहाँ पे मौजूद है। उसके साथ साथ जो है वो हमारी हेली सर्विस जो है वो भी वहाँ पे पहुँच चुकी है। इस वक्त जो मुख्तलिफ एंगल से मुख्तलिफ साइड से जो है इस डोली की मॉनिटरिंग की जा रही है जो आर्मी हेलीकॉप्टर है उसके जरिए। और हमारी कोशिश यही है कि कोई भी पॉसिबल रास्ता जो हेली में मौजूद है इस वक्त आर्म फोर्सेस की जो खुसूसी टीमें हैं वो इस वक्त असिस्ट कर रही हैं और असिस्टेंट के बाद ही जो है वो कोई भी लाए अमल तय किया जाएगा। इस वक्त दो ऑप्शन जो है वो मौजूद हैं। एक यही है कि रस्सी नीचे फेंकी जाए और उसके जरिए फर्दन एक एक शख्स को जो है वो हेली तक पहुंचाया जाए। दूसरा ऑप्शन जो है वो यही है कि जो हेली के अंदर जो डोली है उसको दोनों साइड से दोनों किनारों से हुक लगा के डोली को उठा के जो है वो लेके जाया जाए। तो ये दोनों ऑप्शन जो है वो इस वक्त ज़ेरे गौर हैं और जो आर्मी की टीमें हैं खुसूसी टीमें हैं वो इस वक्त हवाई निगरानी कर रही हैं और इस चीज़ को इंश्योर कर रही है कि कौन सा ऑप्शन जो है वो बेहतरीन होगा। क्योंकि जो हवा है और जो इंटेंसिटी है हेली की वजह से भी जो है वो क्रिएट होती है। और जो एक रस्सी है जो डोली जिस पे इस वक्त मौजूद है, दो रस्सियां जो है वो टूट चुकी हैं और एक भी जो है वो काफ़ी कमज़ोर है। तो हमारी कोशिश यही है कि बाकायदा एक जामे हिकमत अमली अपनाते हुए इस ऑपरेशन को मुकम्मल किया जाए। क्योंकि खुदा न ख्वास्ता हमारी थोड़ी सी लापरवाही जो है वो किसी बड़े हादसे का पेश खैमे हो सकती है। इसीलिए जो है वो काफ़ी तरीके से और सारी चीज़ों को असेस करने के बाद जो है वो रेस्क्यू ऑपरेशन मुकम्मल किया जाएगा। तो बिलाल साहब, आपसे ये जानना चाहेंगे, हमारे नुमाइंदे भी बता रहे थे कि रैकी का जो अमल है वो हेलीकॉप्टर की जानिब से वो शुरू कर दिया गया। कब तक ये अमल मुकम्मल हो जाएगा और जायज़ा लेने के बाद कब ऑपरेशन शुरू होगा? ये जैसे मैंने आपको कहा कि ये इस वक्त अमल जो है वो जारी है और इसमें सबसे ज़्यादा जो मुहतात तरीका है वो यही है कि हम हर एक एंगल को जो है वो देखें। उसके साथ साथ क्योंकि रस्सी पे जो लोड है वो ज़्यादा ना पड़े, जो शिद्दत है वो भी ज़्यादा ना पड़े, तो जितने फासले से वो हो सकता है उनको कवर अप किया जा सकता है तो वो किया जा रहा है। और टीमें जो है वो यही असिस्ट कर रही हैं और इसको फाइनलाइज कुछ ही वक्त में कर लिया जाएगा और उसके बाद ये ऑपरेशन जो है वो जल्द शुरू कर लिया जाएगा। लेकिन इन तमाम पहलुओं को जो है वो देखते हुए उन तमाम पहलुओं को में जो सिक्योरिटी रिस्क है उनको ख़त्म करने के बाद ही जो है वो ये मुकम्मल किया जाएगा। अच्छा बिलाल, जानना आपसे चाहेंगे कि चेयरलिफ्ट 1500 फीट की बुलंदी पर मौजूद है, तो आप क्या समझते हैं कि इसकी दो रस्सियां अब तक टूट चुकी हैं, तो महफूज तरीके से निकालने के लिए पहली तरजीह क्या होगी? देखिए, जैसे आपको पता है ये 8 से 9 हज़ार फीट पे ये जगह जो है वो मौजूद है और इसकी जो लेंथ हमें कहा गया वो तकरीबन 2000 मीटर से ज़्यादा है। तो और ये दो रास्तों को कनेक्ट करने के लिए डोली जो है वो इस्तेमाल की जाती है। हमारे पास जो फर्स्ट ऑप्शन था या इससे कब जो इस किस्म के मुख्तलिफ वाक़यात हैं उस दौरान हम लोगों ने किया था तो वो यही था कि उसमें 1 से 2 रस्सियाँ हमारे पास मौजूद होती थी और लड़के जो है वो क्रॉलिंग करते हुए मुख्तलिफ सीट हार्नेस पहन के फिगर ऑफ 8 इस्तेमाल करते हुए उन तक पहुंचते थे। लेकिन यहाँ पे जो है वो सर्च ऑपरेशन इसलिए भी मुश्किल है कि एक रस्सी है और एक रस्सी के जरिए जो है वो यहाँ तक पहुंचना वो पुरखतर अंदाज है। तो उस वजह से वो रास्ता अपनाया नहीं जा रहा। जो सेकंड ऑप्शन है हेली वाला उसी को जो है वो हम लोग इस्तेमाल कर रहे हैं। तो हमारी कोशिश यही है कि जैसे ही आर्मी के जो कंसर्न है जो खुसूसी टीम है वो जो असेस करती है, जो फाइनल रिपोर्ट उनकी होती है, उसके बाद जो है वो सर्च ऑपरेशन किया जाएगा और इंशाल्लाह बहुत जल्द ही ये रेस्क्यू ऑपरेशन मुकम्मल कर लिया जाएगा। बिलाल साहब, आपसे ये भी जानना चाहेंगे कि रोज़ाना की बुनियाद के ऊपर इस चेयर लिफ्ट का इस्तेमाल किया जाता था, क्या ज़मीनी रास्ता यहाँ पे मौजूद नहीं है? जी बिल्कुल ज़मीनी रास्ते मौजूद हैं लेकिन क्योंकि ये दूर अफ्तादा है
اور ان علاقوں کو کنیکٹ کرنے کے لیے جو راستے ہیں وہ پہاڑی سلسلوں پہ وہ کافی دشوار گزار بھی ہیں اور کافی لمبے ہیں. اس وجہ سے جو شارٹ کٹ راستے یا جو درمیانی راستے ہوتے ہیں وہ خیبر پختونخوا کے مختلف جو علاقے ہیں یہی پہاڑی علاقے ہیں ان پہ مقامی افراد جو ہے یہ چیز استعمال کرتے ہیں, یہ ڈولیاں جو ہے وہ استعمال کرتے ہیں. تو اس کا بنیادی مقصد یہی ہوتا ہے کہ جو راستہ ہے اس میں جو ہے وہ کم سے کم وقت لگے اور آمد و رفت کے لیے یہ راستے استعمال کیے جائیں. اچھا بلال, جاننا آپ سے چاہیں گے کہ چیئر لفٹ کے مقام پر پہنچنے میں تقریباً 2 سے 2.5 گھنٹے کا وقت لگتا ہے, تو ابھی اگر آپریشن کے حوالے سے بات کی جائے تو جیسے کہ آپ نے بتایا کہ ریکی بھی مکمل کر لی گئی ہے اور آپریشن کا آغاز بھی کر دیا گیا ہے, تو آپریشن کب تک مکمل کر لیا جائے گا؟ جی, جیسے ہی یہ چیز کمپلیٹ ہوتی ہے یہ ریکی کا عمل, تو انشاءاللہ 30 منٹ سے 1 گھنٹے کے اندر اندر اس تمام کا تمام آپریشن مکمل ہو جائے گا. بس صرف اور صرف جیسے میں نے آپ کو کہا ہے کہ جتنے بھی خطرات ہیں وہ سارے جو ہے وہ ملوث خاطر لائے جا رہے ہیں, اور ریسک جو ہے وہ کمپلیٹلی ختم کرنے کے بعد جو ہے وہ ہم لوگ کوشش کر رہے ہیں کہ یہ کام مکمل کیا جائے. اچھا بلال صاحب, آپ کے پاس کیا اپڈیٹس ہیں کہ اس چیئر لفٹ کے اندر جو ہے وہ کتنے افراد کی گنجائش اور اسپیس موجود تھی؟ کیا اوور لوڈ ہونے کی وجہ سے یہ حادثہ پیش آیا؟ جی بالکل, جیسے کہ آپ کو پتا ہے کہ یہ روزمرہ کی بنیاد پہ استعمال ہونے والی لفٹیں ہیں, تو ان میں اکثر مینٹیننس کا ایشو جو ہے وہ آتا ہے. اکثر جو ہے اس میں لوگوں کی تعداد زیادہ بھی ہوتی ہے, لیکن اگر آپ دیکھیں تو اس میں 10 سے 13 سال کے بچے, 6 سے 8 بچے جو ہے وہ کہا جا رہا ہے, جبکہ 2 افراد جو ہے 2 اساتذہ ہیں وہ بھی اس میں موجود ہیں. تو یہ یہاں کے حساب سے نارمل ہی ہے, اتنا زیادہ نہیں ہے. لیکن جو خستہ حالی ہے وہ جو ہے وہ ہم لوگ کہتے ہیں کہ ہو سکتا ہے یا اس کی وجہ سے یہ واقعہ رونما ہوا ہے, لیکن کچھ بھی کہنا قبل از وقت ہے. اس حوالے سے باقاعدہ انکوائری جو ہے وہ کی جائے گی, اور جو چیزیں سامنے آتی ہیں ان کو جو ہے وہ ختم کرنے کی وہ کی جائے گی, کوشش کی جائے گی. بلال, لفٹ سینکڑوں فٹ بلندی پر موجود ہے تو ایک جانب جھکی ہوئی بھی ہے, یہ بھی اپڈیٹ سامنے آ رہی ہے, تو آپریشن میں اس مرحلے میں کس طرح کی مشکلات کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے؟ جیسے میں نے آپ کو کہا کہ یہ ٹوٹل 3 رسیوں پہ یہ ایک لفٹ جو ہے وہ موجود ہوتی ہے, اور اسی وجہ سے جو ہے وہ 2 جو ہے وہ ٹوٹ چکی ہیں, صرف 1 رسی قائم ہے. تو یہ ساری چیزیں اسسمنٹ یا ریکی جو کی جا رہی ہے وہ اسی لیے کی جا رہی ہے کہ نیچے خدا نخواستہ اس ہوا کا پریشر یا موسمی خطرات جو ہے وہ کسی بھی وجہ سے اس کو مزید جو ہے وہ نیچے نہ کر دیں, یا مزید جو ہے وہ کسی قسم کا خطرہ پیش نہ ہو. اسی لیے یہ ساری چیزیں جو ہیں وہ ملحوظ خاطر رکھتے ہوئے آپریشن کی جو سارا پروسیس ہے وہ کمپلیٹ کیا جا رہا ہے, اور ہم امید کرتے ہیں کہ جیسے ہی یہ ساری چیزیں کمپلیٹ ہوتی ہیں تو یہ آپریشن جو ہے وہ مکمل کر لیا جائے گا. بلال صاحب, اس طرح کے آپریشن میں اور اس طرح کی امدادی کارروائیوں میں ہائی رسک بیئرنگ کتنی فیصد ہوتی ہے؟ اس میں اگر آپ دیکھیں تو زیادہ تر ہائی رسک اس وجہ سے ہوتا ہے کہ جو مزید یا اس سے قبل جو واقعات ہوئے ہیں اس میں کم از کم ڈولی جو ہے اس پہ 2 یا 3 رسیاں ضرور جو ہے وہ کنیکٹ ہوتی تھی. مختلف جگہوں پہ کوئی ہک وغیرہ ٹوٹ جاتا تھا, اس وجہ سے موومنٹ نہیں کرتی تھی, تو وہاں پہ پہنچنے کے لیے ہم لوگ انہی رسیوں کے سہارے جو ہے وہ موقع پہ پہنچ جاتے تھے. لیکن یہاں پہ جو ہے وہ آپریشن اس لیے بھی مشکل ہے کہ صرف 1 رسی ہے اور اس پہ دباؤ جو ہے وہ کافی زیادہ ہے, تو اسی وجہ سے یہ ساری چیزیں دیکھی جا رہی ہیں. اور آپریشن شروع کرنے سے قبل جو ہے وہ تمام ہائی رسک جو ہے اس کو مانیٹر کیا جا رہا ہے, اور اس کو ختم کرنے کے بعد جو ہے وہ ایک ہی مرتبہ یہ آپریشن شروع ہوگا, اور انشاءاللہ پھر جلد ہی مکمل کر لیا جائے گا.